अस्सलाम वालेकुम। आज ये बाजू मैंने चढ़ा दिए हैं इस APC के हवाले से ना, हुकूमत परेशान है और हमने अपने बाजू चढ़ा लिए हैं। दोस्तों बात है कि आज अभी 12 बजे APC शुरू होनी है। जब ये आपकी वीडियो लोड हो रही तो 12 बजे APC शुरू होनी है। 11 बजे से लेके अब 12 बजने वाले हैं। एक घंटे से एक नॉन इलेक्टेड गैर मुंतखब शख्स शहबाज गिल की हर टीवी चैनल जो है ना प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखा रहा है, एक एक लफ्ज़ दिखा रहा है और वो सब फजूलियात हैं उसकी। मैं गलत मुंह से लफ्ज़ नहीं निकालना चाहता। एक गैर मुंतखब की एक एक लफ्ज़ सारा मीडिया दिखा रहा है। और जब नवाज शरीफ की तकरीर की बारी आई तो यही कह रहे हैं कि जनाब हम नहीं दिखाने देंगे और पैमरा का कानून मौजूद है। और पैमरा का कानून सिर्फ नवाज शरीफ के लिए, बाकी लोगों के लिए किधर होता है? पैमरा के जो चेयरमैन है वो मेरे दोस्त है सलीम बेग साहब। मैं उनसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि जनाब आज नवाज शरीफ साहब की 1 बजे खिताब है। मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जब तक हुकूमत उनको रिटर्न आर्डर ना दे, कोई रिटर्न, वो भी बहुत डिसेंट आदमी है सलीम बेग साहब, जब तक हुकूमत उनको रिटर्न आर्डर ना दे कि नवाज शरीफ की तकरीर ना चलाई जाए, आप प्लीज़ उसके ऊपर अमल ना करें और आपने नवाज शरीफ साहब की तकरीर चलानी है। अगर आपने नवाज शरीफ साहब की तकरीर के हवाले से कोई ज़बानी कलामी बात की सुनी, ऊपर से ज़बानी कलामी बात सुन के उसके ऊपर अमल कराने की कोशिश की, तो हम अदालत में जाएंगे और हम अदालत का दरवाज़ा खटखटाएंगे। एक बात। दूसरी बात, मैं ये टीवी चैनल वालों को कहता हूँ कि अगर टीवी चैनल वालों के पास कोई पैमरा का रिटर्न आर्डर आए, तहरीरी आर्डर आए, तो ये नवाज शरीफ की तकरीर पर पाबंदी लगाने के इनका जवाब बनेगा। वरना ये ड्रामे ना करें हमारे साथ कि शहबाज गिल की तो आप 2 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस एक एक लफ्ज़ बताएं और जिसके लिए कौम तरस रही है, अवाम तरस रही है, अवाम की ख्वाहिश है कि वो नवाज शरीफ की तकरीर सुनने चाहते हैं। आज सारे अवाम की ख्वाहिश है, किसी एक पार्टी की मैं बात नहीं कर रहा। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस तो वैसे ही सबकी नुमाइंदगी हो रही है, तो हमारा अवाम का हक है कि हमें ये उनकी इतलात हम तक पहुंचाई जाएं। हम इसलिए टीवी चैनल के लाइसेंस की फ़ीस देते हैं, इसलिए टीवी चैनल चलाते हैं कि हमारे तक इंफॉर्मेशन हो। ये इंफॉर्मेशन लेना हमारा हक है। अगर टीवी चैनल ने भी बग़ैर किसी तहरीरी आर्डर के नवाज शरीफ की तकरीर ना चलाई तो हम इनके खिलाफ भी कानूनी चाराजोई करेंगे। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं बतौर वकील आपको बता रहा हूँ, ये कोई ज़बानी टेलीफोनी आर्डर के पाबंद नहीं है। सलीम बेग साहब, आप ऊपर से अगर कोई आपको आर्डर आता है, आसम सलीम बाजवा का आता है, निक्के दे अब्बा अब्बे दा निक्का शिबली फराज का आता है, आपने वो टेलीफोन का आर्डर नहीं मानना। आपने कहना जी तहरीरी आर्डर दो कि हमने इसको अदालत में चैलेंज करना है। अगर नवाज शरीफ का तकरीर ना हुई तो मैं आपको बता रहा हूँ अदालत में मैं इसको चैलेंज करूँगा, जस्टिस पार्टी की तरफ से चैलेंज करूँगा, अपनी तरफ से चैलेंज करूँगा। ये आज हमारा हक है कि हमें हमारे लीडर, हमारे सारे बिलावल भुट्टो की तकरीर, ये मरियम नवाज़ की तकरीर, शहबाज शरीफ की तकरीर और सब की तकरीर हम तक पहुँचनी चाहिए। हम मुंतज़िर हैं, हम उनकी बातें सुनना चाहते हैं। ये आइन के जो बुनियादी हकूक़ हैं जो 1 से लेकर 25 तक दिए गए हैं, ये अगर आपने उनके ऊपर पाबंदी लगाई, ये उनकी खिलाफ वर्जी हो गई। नॉन इलेक्टेड बंदे को तो आज सारे चैनल दिखा रहे हैं, मैं देख रहा हूँ सारे चैनल लगे हुए। शहबाज गिल है किस बाग की मूली, किस खेत की मूली है शहबाज गिल? अमेरिका का एजेंट है ये, अमेरिका से आया है। इसको तो ये इमरान खान के आने से 10 दिन पहले पता नहीं था कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। आज वो सारे इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं कि जनाब शहबाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी के बारे में कहा था और जरदारी ने नवाज शरीफ के बारे में क्या था। और तो अपने लीडर के बयान निकालो ना, जो कहता था कि फजल इलाही जो परवेज़ इलाही है पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है, उसको साथ मिला के बैठा है। जो कहता था कि मैं शेख रशीद को अपना चपड़ासी भी नहीं रखूँगा, उसकी आज सारी बातें मान रहा है। तो उनके बयानात निकालो, उनके बयानात निकालो।
آج یہ سارا شوشہ چلا رہے ہیں اور جناب انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ شہباز گل اس لیے بیٹھا ہے اور اس کو سارے چینل کیوں دکھا رہے ہیں؟ نان الیکٹڈ بندہ ہے. آپ کو پتہ ہے نا جس دن عمران خان نے وہ ایک چندہ اکٹھے کرنے کے لیے چندے کے لیے آتا ہے اور کیا وہ کیا تھا کہ جی وہ چندہ اکٹھا کرنا ہے، تو ایک صحافی نے جس کے بعد میں انہوں نے وہ مذاق بھی اڑایا کہ انہوں نے کہا جی آپ ان سے پوچھو. انہوں نے کہا جی میں غیر منتخب بندے سے کوئی سوال نہیں پوچھوں گا. یہ شہباز گل، یہ زلفی بخاری، یہ سارے شہزاد اکبر وغیرہ یہ آئے بیٹھے ہیں. ان کی ایک ایک آپ دکھا رہے ہیں کہ ان کو اب چھینک آئی ہے، اب کھانسی آئی ہے، اب ان کو یہ ہو رہا ہے، اب وہ ہو رہا ہے. اور جس کی پوری قوم منتظر ہے کہ ہمیں ان سارے لیڈروں کی ہم تقریریں سننا چاہتے ہیں، ہمارے تک بات پہنچائی جائے. تو میں ٹی وی چینل والوں کو پھر یہ ایک دفعہ کہہ رہا ہوں، چیئرمین پیمرا کو کہہ رہا ہوں، سلیم بیگ صاحب کو، کہ اگر آپ کو کوئی ریٹرن آئے تو اس کے اوپر آپ عمل کریں، اس خالی ٹیلی فون کے اوپر نہ کریں. ہم چیلنج کریں گے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں. اور یہ ٹی وی چینل والے سب کو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کے پاس پیمرا کا ریٹرن تحریری کوئی آرڈر آئے تو پھر آپ اس کے اوپر عمل کریں، نہیں تو ہم اس کو چیلنج کریں گے. چیلنج تو ہر دو صورتوں میں کریں گے نا. انہوں نے اگر نہ دکھایا، ریٹرن ہوا، زبانی ہوا، ہم چیلنج کریں گے. پھر یہ کہتے ہیں کہ جناب میں سلیم بیگ صاحب کو اس لیے مشورہ دے رہا ہوں کہ ہم کٹھے پڑھتے رہے ہیں جی سی میں اور سارا کچھ. تو ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ وہ زبانی کلامی آج بڑی اہم بات ہے. پوری قوم کی، پوری دنیا کی نظریں پاکستان کے حوالے سے لگی ہوئی ہیں. ایک بات اب آخر میں جو بات دوستو آپ کو کہنے لگا ہوں نا، وہ یہ ہے تسلی سے بالکل، کہ یہ شہباز گل، شہزاد اکبر، شبلی فراز آج یہ سارے ٹی وی چینل پہ آئیں گے، لیکن آپ نے ان کی بات غور سے نہیں سننی. کیونکہ بنی گالہ میں آج بہت بڑا وہ بھنگ کا پورا ڈرم تیار کیا گیا ہے، بھنگ کا، ٹھیک ہے. اور وہ جو بھنگ انہوں نے وفاقی کابینہ نے جائز قرار دی ہے نا، تو بنی گالہ میں پورا ڈرم تیار کر کے سب کو ایک ایک جگ پلایا گیا ہے، گلاس نہیں جگ پلایا گیا ہے. اور ان کو کہا گیا ہے کہ آپ جناب ٹی وی پہ آئیں، آج شام تک یہ آتے رہیں گے. لہٰذا آپ نے سیریسلی ان کی باتیں نہیں سننی. کیونکہ انہوں نے ایک ایک جگ جو ہے نا بھنگ کا پیا ہوا ہے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے. اب میری باتیں غور سے آپ نے سن لی ہیں تو آپ کو انشاءاللہ ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے. آپ بالکل بے فکر نہ رہیں. اور ہم یہ ٹی وی چینل والوں کی مذمت کر رہے ہیں کہ وہ یہ کر رہے ہیں. اگر انہوں نے روکا تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جسٹس پارٹی کی طرف سے اور منصف عوان ایڈوکیٹ کی طرف سے ہم اس کو سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے کہ انہوں نے کیوں نہیں ہمارے قومی لیڈروں کے جو ہے نا وہ نہیں دکھائے. ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں ان سے، ہمیں ان کی ساری باتوں کا علم ہونا چاہیے. غیر منتخب وہ کھانس رہا ہے، غیر منتخب جو شہباز گل بیٹھا ہے گالیاں دے رہا ہے ساری، اور اس کی ساری چیزیں دکھا رہے ہو، اور جو قوم کے لیڈر ہیں ان کو اب نہیں دکھا رہے. کسی چینل وہ سارے آ رہے ہیں جناب اے پی سی میں شرکت کے لیے آ رہے ہیں. مریم نواز آ رہی ہے، شہباز شریف آ رہے ہیں، کسی کا بھی نہیں وہ بول کے دکھا رہے. صرف ان کی تصویر وہ نظر آ رہی ہے اس وقت، شیری رحمان جو ہے وہ گفتگو کر رہی ہیں اور آواز آ رہی ہے شہباز گل کی. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم ٹی وی چینل والوں کو کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے خلاف کیس کریں گے، اور آپ کے ہم بائیکاٹ بھی بعد میں کرنا پڑا تو کریں گے. ہم سوشل میڈیا کے حوالے سے ہی ساری بات کریں گے. ٹھیک ہے جی، تھینک یو، خدا حافظ.